कभी कभी वक्त बोलता नहीं, सिर्फ इशारे देता है, और ये इशारे सिर्फ वही समझ पाता है जिसकी रूह जाग चुकी हो। इक्वेरियस वालों के लिए 20 अक्टूबर से 26 अक्टूबर तक का हफ्ता ऐसा ही एक रूहानी इशारा है। ये हफ्ता आम हफ्ता नहीं, ये वो लम्हा है जब कायनात तुम्हें याद दिलाती है कि तुम्हारा मकसद महज जीना नहीं बल्कि बदल देना है। सोच, रिश्ता और तकदीर, सब कुछ। तुम वो हो जो दुनिया को नई सिमत देते हो, मगर अब सितारे तुम्हें कह रहे हैं थोड़ी देर के लिए खुद को भी सुन लो, क्योंकि जो तब्दीली तुम दूसरों में चाहते हो वो तुम्हारे अपने अंदर शुरू होने वाली है। और जानते हैं कायनात इस हफ्ते एक्वेरियस को क्या कहना चाहती। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां सितारे बोलते हैं, रूहें सुनती हैं और हर पेशगोई सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि एक कायनाती सच होती है। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर और आज हम जानेंगे 20 अक्टूबर से 26 अक्टूबर तक इक्वेरियस के आसमान पर कौन से राज लिखे जा रहे हैं। इक्वेरियस, तुम्हारी पहचान हमेशा तुम्हारी आज़ाद रूह और तुम्हारी गैर मामूली सोच रही है। लोग तुम्हें समझ नहीं पाते, मगर तुम्हारा दिल हमेशा आगे देखता है। इस हफ्ते ज़हल और यूरानस दोनों तुम्हारी रूहानी सिमत को बेदार कर रहे हैं, यानी तुम्हारे अंदर खुद शनासी का वक्त आ गया है। तुम्हारी अंदरूनी बसीरत बढ़ेगी और तुम चीज़ों को सिर्फ ज़ाहिरी नहीं बल्कि रूहानी ज़ाविये से समझोगे। ये हफ्ता तुम्हें कह रहा है जो लोग तुम्हें गलत समझते हैं इनसे बहस मत करो, बस वक्त को अपना जवाब देने दो। और जब दिल खामोश रहकर वक्त से बात करने लगे तो मोहब्बत की लहरें खुद बहने लगती हैं। चलते हैं, देखते हैं कि इस हफ्ते दिल के सितारे क्या कहानी सुनाते हैं। सिंगल एक्वेरियस, ये हफ्ता तुम्हारे लिए मोहब्बत की बेदारी का हफ्ता है। सियारा ज़हरा तुम्हारे इजहार के दायरे को मुनव्वर कर रहा है। किसी बातचीत में छुपी एक मुस्कुराहट तुम्हारे दिल को छू सकती है। तुम्हारी बातों में जादू होगा, लोग तुम्हें सिर्फ सुनेंगे नहीं महसूस भी करेंगे। ये वक्त है दिल को खोलने का, मगर जल्दबाजी से बचो। कायनात का पैगाम है, मोहब्बत कभी मंसूबाबंदी से नहीं होती, वो सिर्फ महसूस होती है, और जब महसूस हो जाए तो खौफ नहीं यकीन करो। कमिटेड एक्वेरियस, तुम्हारे ताल्लुकात में इस हफ्ते गहराई बढ़ने वाली है, मगर याद रखो जब जज्बात गहरे होते हैं तो अना भी जाग उठती है। अपने शरीक हयात से बातचीत तुम्हारा सबसे बड़ा हथियार है। अगर कोई गलत फहमी है तो हफ्ते के वस्त में पुरसुकून होकर बात करो। ये वक्त मैं ठीक हूँ कहने का नहीं बल्कि हम ठीक हैं कहने का है। आपके लिए मशवरा है, मोहब्बत सिर्फ लफ्ज़ नहीं एक ज़बान है, और तुम्हारे खामोश इशारे तुम्हारे साथी के लिए सब कुछ कह जाएंगे। जब मोहब्बत समझ बन जाए तो अगला इम्तिहान हमेशा रिश्तों के दायरे में आता है। चलिए देखते हैं ख़ानदान और समाजी माहौल क्या रंग दिखा रहा है। ख़ानदानी माहौल में इस हफ्ते सुकून और शफा के आसार नुमायाँ हैं। पुराने ज़ख्म, ख़ास तौर पर गलत फहमियाँ या फासले, अब नरम लहजों से सुलझने लगेंगे। अतारत तुम्हारे घरेलू अमन को बढ़ा रहा है। किसी बुजुर्ग की नसीहत तुम्हारे लिए रोशनी का मीनार बन सकती। अगर दिल में किसी के लिए शिकवा है तो पहल तुम करो। कायनात तुम्हारे लिए दरगुजर की तवानाई भेज रही है। समाजी दायरे में नए लोग आएंगे, कोई ऐसा शख्स तुम्हें नया हौसला देगा। अगर तुम इन्फ्लुएंसर हो, उस्ताद हो या क्रिएटिव शोबे में हो तो तुम्हारी बातों की गूंज बढ़ेगी। आपके लिए एक कायनाती इशारा है, जो लोग तुम्हें समझने लगे इनसे भागो मत। कायनात इन्हीं के ज़रिए तुम्हें शफा देना चाहती है, और जब शफा शुरू हो जाए तो कायनात कहती है अब अपनी रोशनी दूसरों तक पहुंचाओ। चलते हैं किस्मत और पेशा वराना ज़िंदगी की तरफ। ये हफ्ता तुम्हारे लिए इनकलाबी तवानाइयाँ लेकर आ रहा है। सियारा मुरीख तुम्हारे 10वें घर में मुतहर्रिक है। ये हफ्ता तुम्हारे लिए इनकलाबी तवानाई लेकर आ रहा है। मुरीख तुम्हारे 10वें घर में मुतहर्रिक है, यानी तुम्हारे मंसूबे अब हकीकत की शक्ल अख्तियार करने वाले हैं। हफ्ते के दरमियानी दिनों 23-24 अक्टूबर कोई गैर मुतवक्का मौका मिल सकता है। किसी मुलाकात, पेशकश या कामयाब फैसले की सूरत में एतमाद के साथ आगे बढ़ो। ये वो लम्हा होगा जो तुम्हारी शनाख्त बदल देगा। अगर तुम तख्लीक या तालीमी मैदान में हो तो तुम्हारे ख्यालात को सराहा जाएगा। तुम्हारे बड़े या उस्ताद तुमसे खुश होंगे। इक्वेरियस तलबा के लिए पढ़ाई के लिए ये हफ्ता निहायत मुफीद है। ख़ास तौर पर ग्रुप स्टडी या किसी रहनुमा की मदद से तुम बेहतरीन कारकर्दगी दिखा सकते हो। हफ्ते के आखिर में ज़हनी वजाहत मिलेगी
کائناتی پیغام ہے، محنت تب ہی قسمت بنتی ہے جب نیت پاک ہو، اور اس ہفتے ایکویریس کی نیت تمہاری تقدیر لکھنے جا رہی ہے۔ جب قسمت تمہارے ساتھ چلنے لگے تو اگلا امتحان ہمیشہ دولت کے فیصلوں کا ہوتا ہے۔ چلتے ہیں مالی دنیا کی طرف۔ مالی لحاظ سے یہ ہفتہ متوازن لیکن محتاط رہے گا۔ کچھ غیر متوقع اخراجات ممکن ہیں، خاص طور پر 24 یا 25 اکتوبر کو، مگر آمدنی کے نئے دروازے بھی کھل سکتے ہیں، خصوصاً آن لائن یا فری لانسنگ کے ذریعے۔ سرمایہ کاری میں جلد بازی مت کرو، لانگ ٹرم منصوبے بہتر ثابت ہوں گے۔ جوپیٹر تمہیں پیغام دے رہا ہے، کم خرچ کرو تاکہ زیادہ بڑھ سکو۔ اگر کسی قرض کی ادائیگی پر غور کر رہے ہو تو 22 سے 24 اکتوبر کے درمیان مثبت پیش رفت ہوگی۔ آپ کے لیے مشورہ ہے، مالی فیصلوں میں صبر ضروری ہے، کبھی کبھار نہ کہنا بھی نعمت بن جاتا ہے۔ جب دماغ حساب میں الجھ جائے تو دل کو آرام دینا ضروری ہوتا ہے۔ چلتے ہیں صحت اور جذباتی توانائی کی طرف۔ ایکویریس، تمہارا ذہن اس ہفتے بہت مصروف ہے، بہت سے منصوبے، سوچیں، امکانات سب ایک ساتھ چل رہے ہیں۔ نتیجہ، نیند میں کمی یا تھکن، میڈیٹیشن، تحریر یا صبح کی مارننگ واک ضروری ہے۔ قدرت کے قریب وقت گزارو، خاص طور پر سورج ڈھلنے کے وقت۔ ذہن پرسکون ہوگا تو بصیرت بڑھے گی۔ جسمانی لحاظ سے گردن یا کمر میں ہلکی تکلیف کا امکان ہے۔ پانی زیادہ پیو، کیفین کم کرو۔ آپ کے لیے روحانی پیغام ہے، تمہارا سکون باہر نہیں، تمہارے اندر ہے، بس اسے سننے کے لیے چند لمحے خاموش رہنا سیکھو۔ جب روح خاموشی میں سکون پاتی ہے تو کائنات دل کے دروازے کھول دیتی ہے۔ چلتے ہیں اس ہفتے کے روحانی پیغام کی طرف۔ کائنات اس ہفتے تمہیں کہہ رہی ہے، دوسروں کو ٹھیک کرنا چھوڑو، خود کو شفا دو۔ تمہارا مشن ہمیشہ دوسروں کے لیے روشنی بنتا رہا ہے، مگر اب اپنی روح کو روشنی دو۔ اکیلا پن تمہارے لیے سزا نہیں، تیاری ہے۔ اگر کوئی خواب بار بار آ رہا ہے تو اسے نظر انداز مت کرو، یہ کائنات کا اشارہ ہے۔ تمہاری قسمت ایک نئے موڑ پر ہے، اور یہ ہفتہ تمہیں اس موڑ کی طرف لے جا رہا ہے۔ جو تم سے چھن گیا وہ تمہاری تقدیر نہیں تھا، جو لوٹ آئے گا وہ تمہاری دعا کا جواب ہوگا۔ اور جب ستارے باتیں کریں تو ہمیں سننا چاہیے۔ چلتے ہیں پورے ہفتے کے خلاصے کی طرف۔ محبت، جذباتی طور پر گہرا ہفتہ، کشش اور شفا دونوں ممکن۔ پیشہ، پہچان، کامیابی اور نیا موقع۔ مالی حالات، محتاط اخراجات، مستحکم ترقی۔ خاندان، سکون اور قربت لوٹ رہی ہے۔ صحت، سوچ کی زیادتی، آرام اور پانی ضروری۔ مجموعی تاثر اور تبدیلی، اوورال کنڈیشن، تبدیلی، ذہن، دل اور تقدیر کا توازن۔ یہ ہفتہ تمہیں یہ سمجھانے آیا ہے کہ ہر خاموشی کے پیچھے ایک دعا چھپی ہوتی ہے، اور ہر تاخیر دراصل تیاری ہوتی ہے۔ میری پچھلی ویڈیو جس میں 5 میریکلز میں نے بتائے ہیں وہ آپ ضرور دیکھیں، وہ ایکویریس کے لیے خاص ویڈیو ہے جس کا کارڈ یہاں پر شو ہو رہا ہے۔ دوستوں، ایکویریس کے لیے 20 سے 26 اکتوبر کا ہفتہ ایک نرم مگر طاقتور بیداری لے کر آ رہا ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب تمہاری روح تم سے پوچھے گی، کیا تم اپنے خواب کے لیے تیار ہو؟ یاد رکھو، ستارے سمت دیتے ہیں مگر سفر تمہاری نیت طے کرتی ہے۔ تو یقین رکھو، محنت کرو اور اپنی روشنی کو کبھی مدھم نہ ہونے دو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور چینل ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ یہ کائناتی پیغام ہر دل تک پہنچے۔ میں ہوں آپ کا اسٹرالوجر۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں ایک نئے برج، ایک نئے راز کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنی روشنی میں رہیں اور کائنات کی توانائیوں پر یقین رکھیں۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔